कार्ड बनाने के लिए। और इस सारी कार्रवाइयों के अंदर नुकसान आम आदमी का है। किसी ने अस्पताल जाना है, किसी ने काम पे जाना है, बच्चों ने स्कूल जाना है, वापस आना है। आम आदमी की ज़िंदगी इन्होंने बहुत ज़्यादा ख़राब की। उसके अलावा हमारी जो पुलिस के थानों पे हमला किया, थाना शाहदरा टाउन के अंदर तमाम चीज़ें तोड़ के, तस्वीर भी मौजूद हैं, तमाम सबूत भी मौजूद हैं। ऑरेंज लाइन के स्टेशन के ऊपर चढ़ के फ़तह का जश्न इस तरह मनाया गया, उसको तोड़ के और उसको नुकसान पहुंचा के जैसे ये को बहुत बड़ा काम किया या बहुत बड़ा मार्का या जंग फ़तह की है। तो ये तमाम चीज़ें 15 पे आने वाली कॉलें, आम आदमी के लिए जो प्रॉब्लम हुई, जो ये मुल्क के अंदर इन्होंने एक अनसर्टेनिटी पैदा करने की कोशिश की, इंतशार पैदा करने की कोशिश की, इस सारे को पुलिस और तमाम रियासती इदारे मिल के इसको संभाल भी रहे हैं। फ्रंट लाइन फोर्स जो है वो पुलिस होती है इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, तमाम रियासती इदारे हमारे साथ मिल के हमारी मदद भी कर रहे हैं। और इसको इंशाल्लाह हमने जैसा लाहौर से इसको क्लियर भी किया है और इसको बड़ी हद तक यहाँ से ये सारी चीज़ें सेटल करके इसको कवर करने की कोशिश की है कि कम से कम नुकसान हो और कम से कम इसके अंदर ख़राबी पैदा हो। ये सारे जत्थे जहाँ जा रहे हैं, ये जहाँ जाएंगे वहाँ तोड़ फोड़ करेंगे। आपने लाहौर से अगले स्टेशंस भी देखे हैं, उनकी ख़बरें भी आप तक आ रही हैं। तो इस सारी चीज़ के अंदर मुझे समझ नहीं आती कि ये कैसा एहतजाज है। जिस नारे और जिस झंडे के नीचे ये जो ये नारा लगाते हैं, क्या वो नारा ये चीज़ की इजाज़त देता है? कि वो नारा इस चीज़ के बारे में है कि आप इस तरह की कार्रवाइयाँ करें? उस नारे की तालीमात हरगिज़ ये नहीं है। रियासत पाकिस्तान के मफाद और उसके शहरियों की हिफाजत के लिए पुलिस और तमाम रियासती इदारे मिल के अपना काम करते रहेंगे। मुल्क में अमन व अमान कायम रखने के लिए हमारी जानें भी हाजिर हैं और हम इसके लिए पूरी कोशिश करेंगे कि ये तमाम चीज़ें अच्छे तरीके से सेटल हों, बेहतर तरीके से सेटल हों। जहाँ पे बातचीत है वहाँ पे हम हर वक्त हाजिर हैं, लेकिन जहाँ आप लोगों को नुकसान पहुँचाएंगे, जहाँ सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाएंगे, जहाँ आम आदमी को तंग करेंगे, रस्ते बंद करेंगे, ख़राबी करेंगे, वहाँ रियासत इससे अच्छी तरह निपटने के लिए बिल्कुल तैयार है। बहुत शुक्रिया। हमारे लापता हैं जिनका अभी पता नहीं चल रहा, वो इनके पास है, इतलात ही आ रही हैं और इन्हीं के सोशल मीडिया के ऊपर वो तस्वीरें दिखाई जा रही हैं जहाँ ये उनको लेके भी जा रहे हैं और जहाँ ज़ख्मियों को इन्होंने बिठाया हुआ है लाइनें लगा के, और उस पर ये फ़ख्र महसूस करते हैं कि रियासती इदारों के जो लोग हैं, जो सरकारी मुलाजिम हैं, जो इस मुल्क के अमन व अमान के लिए काम करें, उनको ये वहाँ पर इस तरह यरगमाल बना के इस पर फ़ख्र महसूस करते हैं। रस्ते में जो थाना आया है, DIG ऑपरेशन का दफ्तर आया है, उसके शीशे तोड़े गए। शाहदरा टाउन थाना आया है, उसको पूरा अंदर से वैंडलाइज किया गया। उसके अंदर कोई चीज़ इन्होंने कैमरों से लेके जो चीज़ें थी वो तोड़ दी। उसकी तस्वीर आपके पास मैंने शेयर की हैं। इसके अलावा रस्ते में जो सरकारी इमलाक हैं उनको भी नुकसान पहुँचाया गया है। गाड़ियाँ, 3 गाड़ियाँ तो हमारी ऐसी हैं जिसमें से एक SSP की गाड़ी जला दी गई। 2-3 गाड़ियां ऐसी हैं जिनकी तस्वीर इनके सोशल मीडिया पे भी मौजूद है, हमारे पास भी मौजूद है, कि जिसके अंदर ये जत्थे उन पुलिस की मोबाइलों में फिरें। ये आम आदमी की सहूलत के लिए चीज़ें थीं, ये सरकारी अमलाक थी जिन्होंने आम आदमी को फ़ायदा देना था। इसको ये एहतजाज में लेके फिरें। इसमें वासा की गाड़ियाँ हैं, इसमें LWMC की गाड़ियाँ, इसमें सुथरा पंजाब के कंटेनर और चीज़ें लेके ये साथ चल रहे हैं। बहुत ज़्यादा ख़राब की। उसके अलावा हमारी जो पुलिस के थानों पर हमला किया, थाना शाहदरा टाउन के अंदर तमाम चीज़ें तोड़ के, तस्वीर भी मौजूद हैं, तमाम सबूत भी मौजूद हैं। ऑरेंज लाइन के स्टेशन के ऊपर चढ़ के फ़तह का जश्न इस तरह मनाया गया, उसको तोड़ के और उसको नुकसान पहुंचा के जैसे ये को बहुत बड़ा काम किया या बहुत बड़ा मार्का या जंग फ़तह की है। तो ये तमाम चीज़ें 15 पे आने वाली कॉलें, आम आदमी के लिए जो प्रॉब्लम हुई, जो ये मुल्क के अंदर इन्होंने एक अनसर्टेनिटी पैदा करने की कोशिश की, इंतशार पैदा करने की कोशिश की, इस सारे को पुलिस और तमाम रियासती इदारे मिल के इसको संभाल भी रहे हैं। फ्रंट लाइन फोर्स जो है वो पुलिस होती है इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, तमाम रियासती इदारे हमारे साथ मिल के हमारी मदद भी कर रहे हैं। और रियलाइज़ किया आम आदमी की, आप 15 की कॉलें चेक कर लें कि लोगों से छीना झपटी कर रहे हैं, जो रास्ते में गुजर रहा है उसकी या गाड़ियां छीन रहे हैं, मोटरसाइकिल छीन रहे हैं। शाहदरा टाउन थाने के अंदर जो पुलिस वाले ड्यूटी पे बाहर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए थे, शाहदरा टाउन थाने के अंदर उनकी मोटरसाइकिलें पार्क थीं, 18 मोटरसाइकिलें ये वहाँ से छीन के ले गए। तो ये बाकायदा डकैतियों का एक सिलसिला भी साथ शुरू किया हुआ है उन्होंने, जिसके हम सख्त खिलाफ हैं और इसके ऊपर कार्रवाई भी इसी मुताबिक होगी। एक FIR नहीं होगी। जिस इलाके में जो एक्शन इन्होंने किया है उस मुताल्लिका जहाँ से जो पुलिस की गाड़ियाँ चोरी हुई उसका वहाँ पर्चा होगा। उसमें जितने लोग थे, बहुत सारी चीज़, कैमरों की फुटेजेस हैं, सेफ सिटी की फुटेजेस हम निकाल रहे हैं। जहाँ जहाँ पे ये नज़र आ रहे हैं इनको ट्रेस भी करेंगे, पीछे भी जाएंगे और इनको कानून के बिल्कुल उस दायरे में इंशाल्लाह लेके आएंगे।
سر فیوچر میں اس طرح کے لوگوں سے نبٹنے کے لیے فلاح عمل آپ نے وہ کلیئر کیا ہو کہ اگر یہ دوبارہ اس طرح کرتے ہیں تو یہ انشاءاللہ اس کے اوپر کریک ڈاؤن جس طرح کا اس مرتبہ ہو رہا ہے تو مجھے امید ہے کہ یہ ایک رستہ ہم نے ڈیفائن کر دیا کہ ریاست اس طرح کی کوئی اب جو پرتشدد کارروائی ہے وہ برداشت نہیں کرے گی اور اس کے اوپر پوری طریقے سے حرکت میں آئے گی. تمام ریاستی ادارے ہم سب ساتھ کھڑے ہیں اس ملک کے امن کے لیے اور انشاءاللہ آئندہ کسی کی ضرورت نہیں ہوگی اس طرح کا کام کریں. سیف سٹی اور اپنے سورسز کو یوز کر کے کیمروں میں جو لوگ آئیں گے اس کے آپ کے خیال میں کتنی دیر میں آپ ان کو اریسٹ کر لیں گے؟ یہ پروسیس ابھی سے شروع ہے. سیف سٹی کی فوٹیجز ہم نے لینا شروع کر دی. یہ سارا کام ابھی سے ہو رہا ہے. پرائیویٹ کیمراز ہم لے رہے ہیں. جہاں جہاں سیف سٹی کے کیمروں کو انہوں نے نقصان پہنچایا تاریں کاٹتے رہے ہیں سیف سٹی کی, کیونکہ یہ ایسا کام کر رہے تھے کہ جو انہوں نے چھپانا تھا کہ یہاں سے کیمرے ڈسکنیکٹ کرنے ہیں, یہاں سے اس کی فیڈ نہ جائے. یہ غلط کام تھے تو ان کو چھپانا پڑ رہا تھا. اگر یہ پرتشدد نہ ہوتے, اگر یہ کام ٹھیک ہوتے تو شاید ان کو سیف سٹی کے تاریں نہ کاٹنی پڑتی. آپ کے خیال میں سر یہ پلان کر کے انہوں نے جو سیف سٹی کی بات کر, یہ ساری آلریڈی ان کی پلاننگ کر کے انہوں نے یہ وعدے کیے ہیں؟ یہ بالکل اسی طرح یہ سارا جہاں جہاں سے یہ گزرتے ہیں, جو ایسی کارروائی کرتے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ یہ کیمروں میں ریکارڈ ہوگی چیز, وہاں پہ انہوں نے کیمروں کو نقصان بھی پہنچایا. تو اس سارا ایکشن, سارا پرتشدد کارروائی, دیکھیں اپنے کارکن کو سنبھالنا پھر اس سیاسی اور مذہبی جماعت کا فرض ہے. اگر وہ آپ کے قابو میں نہیں ہے تو پھر آپ کو اس طرح کی کالیں بھی نہیں دینی چاہیے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ امن و امان قائم نہیں رکھ سکیں گے. بہت زیادہ خراب کی. اس کے علاوہ ہماری جو پولیس کے تھانوں پہ حملہ کیا, تھانہ شادرہ ٹاؤن کے اندر تمام چیزیں توڑ کے, تصاویر بھی موجود ہیں, تمام ثبوت بھی موجود ہیں. اورنج لائن کے اسٹیشن کے اوپر چڑھ کے فتح کا جشن اس طرح منایا گیا, اس کو توڑ کے اور اس کو نقصان پہنچا کے, کہ جیسے یہ کوئی بہت بڑا کام کیا یا بہت بڑا مارکا یا جنگ فتح کی ہے. تو یہ تمام چیزیں 15 پہ آنے والی کالیں, عام آدمی کے لیے جو پرابلم ہوئی, جو یہ ملک کے اندر انہوں نے ایک انسرٹینٹی پیدا کرنے کی کوشش کی, انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی, اس سارے کو پولیس اور تمام ریاستی ادارے مل کے اس کو سنبھال بھی رہے ہیں. فرنٹ لائن فورس جو ہے وہ پولیس ہوتی ہے انٹرنل سیکیورٹی کے لیے, تمام ریاستی ادارے ہمارے ساتھ مل کے ہماری مدد بھی کر رہے ہیں. اور ریلائز کیا عام آدمی کی, آپ 15 کی کالیں چیک کر لیں کہ لوگوں سے چھینا جھپٹی کر رہے ہیں, جو رستے میں گزر رہا ہے اس کی, یا گاڑیاں چھین رہے ہیں, موٹر سائیکل چھین رہے ہیں. شادرہ ٹاؤن تھانے کے اندر جو پولیس والے ڈیوٹی پہ باہر لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے تھے, شادرہ ٹاؤن تھانے کے اندر ان کی موٹر سائیکلیں پارک تھیں, 18 موٹر سائیکلیں یہ وہاں سے چھین کے لے گئے. تو یہ باقاعدہ ڈکیتیوں کا ایک سلسلہ بھی ساتھ شروع کیا ہوا ہے انہوں نے, جس کے ہم سخت خلاف ہیں اور اس کے اوپر کارروائی بھی اسی مطابق ہوگی. ایک ایف آئی آر نہیں ہوگی. جس علاقے میں جو ایکشن انہوں نے کیا ہے اس متعلقہ جہاں سے جو پولیس کی گاڑیاں چوری ہوئی اس کا وہاں پرچہ ہوگا. اس میں جتنے لوگ تھے, بہت ساری چیزیں, کیمروں کی فوٹیجز ہیں, سیف سٹی کی فوٹیجز ہم نکال رہے ہیں. جہاں جہاں پہ یہ نظر آ رہے ہیں ان کو ٹریس بھی کریں گے, پیچھے بھی جائیں گے اور ان کو قانون کے بالکل اس دائرے میں انشاءاللہ لے کے آئیں گے. سر فیوچر میں اس طرح کے لوگوں سے نبٹنے کے لیے فلاح عمل آپ نے وہ کلیئر کیا ہو کہ اگر یہ دوبارہ اس طرح کرتے ہیں تو یہ انشاءاللہ اس کے اوپر کریک ڈاؤن جس طرح کا اس مرتبہ ہو رہا ہے تو مجھے امید ہے کہ یہ ایک رستہ ہم نے ڈیفائن کر دیا کہ ریاست اس طرح کی کوئی اب جو پرتشدد کارروائی ہے وہ برداشت نہیں کرے گی اور اس کے اوپر پوری طریقے سے حرکت میں آئے گی. تمام ریاستی ادارے ہم سب ساتھ کھڑے ہیں اس ملک کے امن کے لیے اور انشاءاللہ آئندہ کسی کی ضرورت نہیں ہوگی اس طرح کا کام کریں. سیف سٹی اور اپنے سورسز کو یوز کر کے کیمروں میں جو لوگ آئیں گے اس کے آپ کے خیال میں کتنی دیر میں آپ ان کو اریسٹ کر لیں گے؟ یہ پروسیس ابھی سے شروع ہے. سیف سٹی کی فوٹیجز ہم نے لینا شروع کر دی. یہ سارا کام ابھی سے ہو رہا ہے. پرائیویٹ کیمراز ہم لے رہے ہیں. جہاں جہاں سیف سٹی کے کیمروں کو انہوں نے نقصان پہنچایا تاریں کاٹتے رہے ہیں سیف سٹی کی, کیونکہ یہ ایسا کام کر رہے تھے کہ جو انہوں نے چھپانا تھا کہ یہاں سے کیمرے ڈسکنیکٹ کرنے ہیں, یہاں سے اس کی فیڈ نہ جائے. یہ غلط کام تھے تو ان کو چھپانا پڑ رہا تھا. اگر یہ پرتشدد نہ ہوتے, اگر یہ کام ٹھیک ہوتے تو شاید ان کو سیف سٹی کے تاریں نہ کاٹنی پڑتی. آپ کے خیال میں سر یہ پلان کر کے انہوں نے جو سیف سٹی کی بات کر, یہ ساری آلریڈی ان کی پلاننگ کر کے انہوں نے یہ وعدے کیے ہیں؟ یہ بالکل اسی طرح یہ سارا جہاں جہاں سے یہ گزرتے ہیں, جو ایسی کارروائی کرتے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ یہ کیمروں میں ریکارڈ ہوگی چیز, وہاں پہ انہوں نے کیمروں کو نقصان بھی پہنچایا. تو اس سارا ایکشن, سارا پرتشدد کارروائی, دیکھیں اپنے کارکن کو سنبھالنا پھر اس سیاسی اور مذہبی جماعت کا فرض ہے. اگر وہ آپ کے قابو میں نہیں ہے تو پھر آپ کو اس طرح کی کالیں بھی نہیں دینی چاہیے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ امن و امان قائم نہیں رکھ سکیں گے.